आजकल के नौजवान को कैसे कन्विंस करेंगे कि इनको छोड़ के आपके पास आए? What will you say? क्या है आपके पास? देखिए नौजवान अगर आप देखें, नौजवान अगर आप देखें तो वो तो ज़्यादा पीटीआई की तरफ ही उसका रुख हुआ, ठीक हो गया ना. आई थिंक इट इज़ ऑल्सो टू डू विद बिकॉज लॉजिकल लोग तो अब निकलते आ रहे हैं वहाँ से. एक बिल्कुल निकलते आ रहे हैं, बिल्कुल. जो मोहब्बत में थे, जिनकी अंधी मोहब्बत थी, वो अभी भी उनके साथ हैं, लेकिन लॉजिकल लोग अभी भी समझ गए हैं कि चीज़ें कैसी बेहतर हैं. वो शुक्र है कि लोग समझ गए हैं, शुक्र है कि लोगों में शऊर आ गया है. लेकिन आप उनको कन्विंस आप कैसे करेंगे? देखिए कुछ लॉजिकल लोग हैं, आप उनको कन्विंस कैसे करेंगे? आपके पास क्या है आपके उस प्लेट के ऊपर कि ये हमारे पास है, हम इसके साथ पॉलिटिक्स में उतरेंगे और हम आपको ये देंगे, वो क्या है? देखें हमें इस वक्त जो एट दिस पॉइंट इन टाइम जो हमारा नौजवान है ना, हमें उसको अपॉर्चुनिटी देने की बहुत ज़रूरत है. व्हाट आई पर्सनली फील इज़ कि आपका बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा हो चुकी हुई है. नौजवान को आपने इतना क्रश कर दिया है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम कि नौजवान जो है वो अब आपको पता है कि मुल्क छोड़ के जा रहा है. कितने सारे हमारे अभी पिछले साल भी और उससे पिछले साल भी, मतलब ये कुछ ओवर द पास्ट मैनी ईयर्स एक्चुअली यू कैन से, आपके नौजवान जो हैं वो गए हैं और उन्होंने बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ देखी हैं. आप अपने नौजवान को जो है आए दिन हमारे मुल्क में इंटरनेट बंद हुआ होता है. अब नौजवान जो है वो आपका सारा का सारा वो ऑनलाइन काम करता है. लेकिन हम ऑनलाइन कर ही नहीं पाते ना, हमारा तो इंटरनेट ही नहीं चलता. आपका हमारा इंटरनेट ही नहीं चलता. अब आप ऑनलाइन नहीं काम ये कर पाते. ये कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें सही करने की ज़रूरत है. अच्छा ये बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, वो आपको लगता है कि एक ऐसे लीडर हैं जिसको पंजाब पसंद करेगा? क्योंकि लाहौर में वो एक दफ़ा इलेक्शन हार चुके हैं, ये वाला. आपको लगता है कि पंजाब एक्सेप्ट करेगा उनको किसी तरह, या उनके अंदर कोई सा करिश्मा है? क्योंकि मुझे ज़ाती तौर पे तो वो अच्छे लगते हैं, उनकी पॉलिसीज़ अच्छी हैं, वो अपनी वालदा की जो है पॉलिटिक्स उसको आगे लेके चलते हैं, बड़ी महज़ब और बड़ी डिसेंट पॉलिटिक्स के साथ वो चलते हैं, मुझे ज़ाती तौर पर पसंद है. लेकिन आपको क्या लगता है कि पंजाब के लोग, वो नौजवान जो अभी इमरान खान साहब को पसंद करते हैं या मरीम नवाज़ साहबा को पसंद करते हैं, वो इस तरह की अग्रेसिव चीज़ को पसंद करते हैं, वो बिलावल भुट्टो साहब को पसंद करेंगे? बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं. देखें मैं आपको बताऊं, बिलावल भुट्टो जरदारी जो है, जैसे आपने इनकी वालदा की बात की, बीबी शहीद के बेटे, जिस तरीके से शी वॉज़ वेरी क्लियर इन अ विजन, शी वॉज़ वेरी हम्बल पर्सन, शी वॉज़ वेरी नॉलेजेबल. वो सारी चीज़ें जो हैं उन्होंने, बिकॉज शी कुड आई मीन फोरसी कि अब मेरा बेटा है, वो आएगा, सियासत में आएगा, पॉलिटिक्स में आएगा, एंड ही हैज़ टू टेक अ लीडरशिप रोल. तो उन्होंने सारी वो चीज़ें इंस्टिल की. मतलब बिलावल भुट्टो इज़ द मोस्ट हम्बल पर्सन. आई मीन मैंने तो उनको ज़मीन पे बैठ के पीते हुए देखा हुआ है कि जब वो ज़मीन पर बैठे, एक कारकुन गाड़ी के सामने आ गया और वो ज़मीन पे बैठ गया. उसने कहा मेरी गाड़ी यहाँ से ऊपर गुजार दो, अगर ये मुझे उतर के मिलेंगे तो ठीक है, वरना मेरे ऊपर से गुजार दो. ही गॉट ऑफ एंड ही सैट ऑन द रोड एंड ही मेट हिम. जस्ट रिमार्केबल. ये नहीं किया कि उठ के उसको साइड पे ले गए, वहीं पे बैठ गए, उसके साथ गुफ्तगू की, उसको जब भी डाली, उससे बातचीत की. कारकुन का दिल इतना बड़ा हो गया. तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको क्या कहते हैं, ये हमारी नौजवान को भी पसंद हैं. हमें नौजवान को ना ज़रा इंगेज करने की ज़्यादा ज़रूरत है. हमें नौजवान को अपॉर्चुनिटी देने की ज़रूरत है. बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप जी. क्योंकि गिमिक्स, पॉलिटिकल गिमिक्स जो हैं वो तो चलते ही रहते हैं, लेकिन ये एक सॉलिड ग्राउंड होना चाहिए जिसके ऊपर हम पीपल्स किसी पार्टी को का जो जियाला है ना, मैं इसको बिल्कुल पॉलिटिकल गिमिक नहीं कहूँगी. पीपल्स पार्टी का जियाला आई हैव सीन, मैंने तो अपनी आँखों के सामने देखा हुआ है कि जिस तरीके से पार्टी में उसकी कितनी स्पेस है. मैं आपको बताती हूँ एक वन ऑड इंसिडेंट वेयर बिलावल हाउस लाहौर की बात है, एंड जरदारी साहब जो है वो एक हमारी मीटिंग थी सम मैनी ईयर्स बैक, लाइक मे बी 3-4 ईयर्स बैक आप कह लें. तो उसमें जाले आगे बैठे हुए हैं, जरदारी साहब जो हैं वो आगे मतलब उनके सामने बैठे हुए हैं, और एक बंदा उठा ज्याला और उसने दिल की भड़ास निकाल दी. उसने गुस्से हुआ, उसने चीखें मारी, उसने पता नहीं क्या क्या कुछ किया उधर खड़े होके. अच्छा सारे जो आगे ना इधर उधर के लोग के, और वो जो बैठे हुए थे उन्होंने कहा बैठो चुप करो, बैठो चुप करो, कि ऐसे नहीं बात करते लीडरशिप के सामने ना. जरदारी साहब ने कहा सारे खामोश हो जाएं, उसको बोलने दो. अच्छा वो उसका दिल इतना बड़ा हो गया, उसने कहा रियली, कि मतलब मुझे एक आप प्लेटफॉर्म दे रहे कि मैं बोलूँ और मैं क्रिप करूँ और मैं रोऊँ और मैं ऊंचा बोलूँ. उसने सब किया. एंड जरदारी साहब सेड टू हिम, लिसन टू हिम विद अ बिग स्माइल ऑन हिज फेस, एज ऑब्वियसली जरदारी साहब की तो एक मुस्कुराहट ही बहुत होती है. तो उन्होंने बिग स्माइल के साथ तो उन्होंने कहा कि नहीं आप करें, बोलें.
وہ بولا, اس نے دل کی ساری اپنی بھڑاس نکالی, ایسا اس کا کتھارسس ہوا, زرداری صاحب نے اس کو جواب دیا, بعد میں اس سے سائٹ پہ اس کو ملے بھی. تو یہ ہماری جمہوریت ہے, یہ ہماری, میں کہتی ہوں ہماری کارکن جو ہیں ہماری بہت بڑی اسٹرینتھ ہے. دس از ناٹ آپ کہیں کہ یہ کوئی پولیٹیکل کوئی گیمک ہو گیا یا کچھ ہو گیا, یہ تو میں نے اپنی آنکھوں دیکھا. اور دیر واز نو میڈیا انوالوڈ, دیر واز نو بڈی اوور دیر, ہماری آپس میں میٹنگ تھی کوئی 100 150 200 بندے کی. اچھا ایک آخری سوال, میں کنکلوژن کی طرف جا رہے ہیں, کیونکہ میں آپ کا پولیٹیکل ویژن جاننا چاہ رہا تھا, اور میں کیونکہ اب یہ بات موروثی سیاست پہ آتی ہے, چیزوں پہ آتی ہیں, آپ کا ایک پولیٹیکل فیملی ہے, آپ کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے, اس وجہ سے یہ ساری باتیں میں نے آپ سے پوچھی, اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کا جواب دیا. ابھی میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے, جو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کی ایک عام ورکر ہے, ایک خاتون ہے, بزرگ ہے یا نوجوان ہے, آپ ہی کی ایج کی ہے, اپنے علاقے میں ایکٹیو بھی ہے, لیکن غریب ہے اور پیسے نہیں ہیں اس کے پاس, لیکن پھر بھی ایکٹیو ہے, لوگوں کی مدد کرتی ہے, لوگوں سے بات چیت کرتی ہے. کیا وہ ایم پی ایم این اے بن سکتی ہے؟ کیوں نہیں, وائی ناٹ. کیسے بنے گی؟ دیکھیں ہماری پولیٹیکل جو ہے ورکرز وہ ایم پی ایز بنتی ہیں, آپ کی ریزرو سیٹس پہ آتی ہیں نا, ریزرو سیٹ پہ. جی, لیکن میں آپ کو یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک اس طرح کام کرنے والا, اس طرح اپنی جان, بالکل پیپلز پارٹی میں تو خواتین کی اسپیس ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی از دی اونلی پارٹی. غریب خاتون کی بات کر رہا ہوں, میں غریب خاتون کی بات کر رہا ہوں کہ کیا وہ جا سکتی ہے, کیا وہ پہنچ سکتی ہے؟ بالکل پہنچ سکتی ہے, کیوں نہیں پہنچ سکتی ہے. کہ آپ کے دیکھیں یہ پہلے بھی ہماری مثالیں تو ہیں, ایک بی اے جگر آپ لے لیں, بی اے جگر ہماری ملتان سے خاتون, بوڑھی خاتون, اور ان کا کوئی اتنا بڑے گھرانے سے ان کا تعلق نہیں. پیپلز پارٹی نے ان کو اسپیس دی, پیپلز پارٹی نے ان کو, اب آئی کوڈ بی رانگ ان دس, اب میری ایگزیکٹ اس میں وہ نہیں ہے, بٹ آئی بلیو شی آلسو گاٹ ٹکٹ. یہاں سے آپ کی پنجاب سے ہیں, اب مجھے دین اگین اب میرے اٹس اے ٹرکی کویسچن, مجھے نام نہیں یاد آ رہا, خاتون ہے ابھی ان کی, خیر اب تو وفات بھی اب ان کی ہو گئی, پرانی ایک کارکن ہے, وہ بھی پنجاب سے ایم پی اے بنتی تھی. سو پیپلز پارٹی میں خواتین کی ریزروڈ سیٹوں پہ, اور ویسے بھی خواتین کی اسپیس ہے. جیسے بی بی صاحبہ کے ساتھ بیگم ناہید ہوتی تھیں, اور اس طرح ان کے ساتھ اور خواتین ایسی ہوتی تھیں, وہ خواتین آج کہاں ہیں پیپلز پارٹی میں؟ دیکھیں سیاست تو اب ذرا چینج پھر اس طرح ہوتی ہے. وہ بی بی کے قریب تھیں, یس بالکل انڈیڈ. اب بی بی جب نہیں رہی تو وہ تھوڑا سا وہ پیچھے ہو گئی. مطلب اس میں کوئی وہ نہیں ہے, اس کا مطلب پھر یہی ہے کہ جب تک آپ کا وہ لیڈر زندہ رہے اور آپ کے قریب رہے اور آپ اس کے قریب رہیں, اس کے ساتھ ساتھ رہیں, تو آپ کی یہ تو نیچرلی سو ہے نا. نیچرل ہے نہیں, یہ تو ہر فیلڈ میں نیچرلی سو ہے. نہیں کہ آپ لیٹ سے کہ کوئی بندہ اگر آپ کے, یا کوئی خاتون ہے, کوئی آپ کے قریب ہے, اور خدا نخواستہ آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں, آپ کو کچھ ہو جاتا ہے, اور فار وٹ ایور ریزن, تو ایک نیچرلی سو چیز ہے کہ جو نیکسٹ آئے گا تو وہ اپنے ساتھ اپنے ہی وہ لوگوں کو پروموٹ کرے گا اور لے کر آئے گا. اٹس ناٹ جسٹ ٹو ڈو ود پالیٹکس, اٹ از ٹو ڈو ود آل کائنڈز آف فیلڈز. اٹ مینس کہ پسند ناپسند بڑی اہم ہوتی ہے سیاست میں, لیڈرشپ کی پسند ناپسند بہت اہم ہوتی ہے. میرے خیال میں کام زیادہ بولتا ہے, لیکن ابھی تو آپ نے کہا نا کہ وہ اپنے پسند کے لوگوں کو لے کے آئے گا. کام بولتا ہے, دیکھیں کام بھی بولتا ہے. آپ ایسے نہیں کر سکتے کہ آپ پسند اور ناپسند کی بنا پر کریں, ناٹ ایٹ آل. آپ کا کام بولتا ہے, اگر آپ کا کام بول رہا ہے تو صحیح نا, پسند ناپسند ہی تو ہے. جب پسند ناپسند کے لوگ, آپ نے میرٹ کی بات کی, میں یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ میرٹ کے اوپر اگر آپ بات کریں تو بہت سارے ایسے لوگ آپ کو نظر آ جائیں گے کہ یہ تو میرٹ پہ ہیں ہی نہیں, بہت بڑی بڑی جگہوں کے اوپر. دیکھیں یہ ان آل فیلڈز آف لائف, اگین ان آل واکس آف لائف, اسی طرح نظر آتا ہے کہ وہ پسند ناپسند کی وجہ سے ہیں. تو یہ تو پھر کسی قسم کی پالیٹکس نہیں. میں اس کو نہیں, آپ میرے خیال میں مجھے مس کوٹ کر رہے ہیں. میں اس کو ایسے نہیں کہوں گی کہ پسند ناپسند, انسان کا کام بولتا ہے. اگر انسان کا کام بول رہا ہے نا تو اس کو اپرچونٹی ملے گی. کے لیے ہونا چاہیے یا عوام کے لیے ہونا چاہیے؟ وہ عوام یا پارٹی کے لیے, اور عوام کے لیے یہ بھی کام ہے کہ آپ اپنے لیڈر کا بیگ اٹھا لیں, یہ بھی کام ہے. نہیں, یہ کام نہیں ہے, میں اس کو کام نہیں سمجھتی. کیا کام سمجھتی ہیں؟ عوامی خدمت. اچھا جی, یہ عوامی خدمت, عوام کے لیے آپ کام کریں, عوام کو آپ اف یو کین ناٹ, میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی مینز بھی نہیں ہے نا کچھ کرنے کے, تو آپ ایک ہوپ تو بن سکتے ہیں نا. ہوپ ڈز ناٹ کاسٹ اینی تھنگ.